मुत्तक़ीन अला सुरुर मस्फूफ़ा, वो जो जन्नती होंगे जिन पर अल्लाह का फजल, अल्लाह की रहमत होगी, वो जन्नत में चले जाएंगे। जिन पर अल्लाह की रहमत, अल्लाह का फजल होगा, जब वो जन्नत में चले जाएंगे। पीछे आपने कुछ पढ़ लिया कि मुत्तक़ीन को अल्लाह ताला क्या देगा। यहाँ अल्लाह फरमाता मुत्तक़ीन अला सुरुर मस्फूफ़ा, वो टेक लगाए हुए, क्या टेक लगा, मौजा टेक लगाए हुए, कहाँ पर? अला सुरुर, अपने तख्तों पर, अपने बेडों पर। तुसीं यह तसव्वुर कर लिया बेड इंजदा होएगा। सारी दुनिया की बादशाहियां खर्च कर लिया जाए तो जन्नत एक चप्पा बराबर जगह नहीं होगी। पूरी दुनिया की बादशाहत खर्च, सोना चांदी जवाहर हीरे खर्च कर दिते जान, एक जन्नत की चप्पा भी जगह। तो फिर अंदाजा करो कि वो जड़े तख्त होंगे, जड़े बेड अल्लाह उन्होंने देगा, तो अल्लाह ने वो फिर बयान कीते है ना। सूरह रहमान दे अंदर अल्लाह ने बयान कीते है ना वो बेड कैसे है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो कहाँ होंगे? मुत्तक़ीन, टेक लगाए हुए, अला सुरुरिन, अला सुरुरिन, तख्तों पर, मसफूफा, जो बराबर बिछे हुए होंगे। बराबर डेकोरेशन, डिसिप्लिन, ऐसा नहीं कोई इत्थे पिया कोई थल्ले कोई उत्ते के अंज जिवें तुसीं शादी हाल चुट के आओ तो कुर्सी कोई अंज नूं मूंह ते कोई अंज नूं मूंह ते अंज नूं, क्यों? हाँ, किते भी उठ के आवो, तुसीं किते भी उठ के आवो, कदी नहीं आ किते भी ऐसे सुधरी पदरी कर दी, सेट कर दी। हाँ, बड़ा डिसिप्लिन होगा जन्नत में, बड़ी तहजीब होगी, बड़ी तमीज होगी जन्नत में। जेड़े जन्नत च जाने वो बदतमीज नहीं होने, समझ आई? वो बदतमीज नहीं जन्नत च जाने, तमीज वाले जाने, सुलझे लोग, ईमानदार, तकवे वाले, परहेजगार, वो जाने हैं। टूचे छूचे अल्लाह पर खड़े रखने हैं। दुनिया के उत्ते जो अपने आप में बखाने वाले है ना, टुच पाउणा, रुंड पाउणा, ये पर रख के शायद बाहर चल रहा की मामला करे तो की ना करे। वो आ रही है समझ के नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सब नूं इकट्ठियां करे, अल्लाह सब नूं जन्नत च इकट्ठियां करे, अल्लाह सब नूं जन्नत च इकट्ठियां करे। वो बराबर बिछे हुए होंगे तख्त। सुरुर दा की माना कीता मैं? सुरुरुन की माना कीता? तख्त। मसफूफा, बराबर बिछे हुए, बराबर बिछे हुए तख्त बराबर होंगे, डिसिप्लिन होगा, खूबसूरती होगी। तो वज़व्वजनाहुम बिहूरिन ऐन, और हम उनका निकाह कर देंगे, उनका ब्याह कर देंगे मोटी मोटी आंखों वाली हूरों से। बाबा जी इतने सुभान अल्लाह निकलती, इतने धक्के ना निकलती है सुभान अल्लाह, उंज नहीं निकलती, धक्के ना निकलती सुभान अल्लाह। बिहूरिन ऐन, मोटी मोटी आंखों वाली हूरों से। जिहड़ी अख हुंदी है ना पूरे चेहरे के अंदर एक कमाल हुंदा। हाँ, ये अख जड़ी हुंदी है ना, वो मसाला नहीं देंदे, ओदी अख जड़ी हरनी अगरी, ओदी अख फलान अगरी, नौजुबिल्ला, कई कोई किसी किसी तरीका दी मसाला देंदे आ। अख देखो हूरुन ऐन, मोटी मोटी आंखों वाली हूरों से उनका। तो फिर हूर लम यतमिसहुन्ना इंसन क़ब्लहुम वला जान, किसी जिन और इंसान के उनको तो छुआ तक नहीं होगा। जो ऐसी औरतें होंगी, ऐसी वो पूरे होंगी जन्नत की। अल्लाह अकबर कबीरा। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए, वत्तबअतहुम ज़ुर्रियतहुम, पैरवी की उनकी उनकी औलाद ने, मोमिन सी, मुसलमान सी, मुत्तकी सी, उन्होंने दे नक्शे कदम तो उन्होंने औलाद टुरी, औलाद टुरदी रही, उन्होंने नक्शे कदम ते नेक रही। साडा ते अब्बा मेरा बड़ा नेक सी, अब्बा मेरा कदी उन्हें जमात नहीं मिस की, अब्बे नूं छड्ड तूं अपनी गल कर। अब्बा मेरा जो बोल चुकता सी ना, सब तो पहले मसीह के दाने कढ़दा सी, वो अब्बे नूं छड्ड तूं अपनी गल कर। अब्बा मेरा जिहड़ा सी ना बड़ा ही मेहमान नवाज सी, उन्होंने छड्ड तू अपनी गल कर, तू तो शह बह के पट थले लगा लेना, तेरी केड़ी गल है?
اور علامہ اقبال وہ تو تھے تمہارے اباؤ جو تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ درے پردہ ہو تہاڈی کی حیثیت ہے تسی مثالاں پیو دادیاں نے دیندے ہو اپنے دیاں کی حیثیت ہے تہاڈی انہاں دے سامنے تو جو اولاد نیک ہوگی جو لوگ مومن ہوں گے متقی ہوں گے پرہیزگار ہوں گے اور ان کی اولاد وَاتَّبَعَتْهُمْ اور انہوں نے ان کی پیروی کی ہوگی ان کے نقش قدم پر چلے ہوں گے ذریات ان کی اولاد بھی ایمان کے ساتھ کس کے ساتھ ایمان شرط ہے توحید شرط ہے توحید ایمان یہ شرط ہے تو الحقنا بہم ذریتہم ہم ملا دیں گے ان کو ان کی اولاد کے ساتھ کٹھیاں کر چھڑا گے بس کی کریں گے الحقنا بڑی بات ہے بڑی بات ہے اتنے دا باپ پتر پیو تھی دوتا پوتا اتنے کٹھے مڑ جنت ہو جان چھوٹی جی گل ہے پتہ ہی نہیں پیو جنت دا حساب اللہ جو کہہ رہے ہیں کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ ماں باپ بیویاں بچے پوترے دوترے یا کٹھے ہو جان اللہ اکبر بڑی بات تو کیویں ہون گے جنہاں نیک ماں باپ دے رستے دوتے چلے ایویں نہ سکھیاں تریفاں پیو دیاں کردے رہے کیوں ہے وکیل بولدا نہیں ساڈا ابا ہے ساڈا دادا انج سی وہ فلانا انج سی کی سی تو کی ہے تو اپنی گل کر بھی تو کی ہے ابا تیرا نیک ہونا دادا تیرا نیک ہونا دوجی گل اپنی گل تیرے کرتوت تیرے لچھن کے لچھنا دا پتہ نا لچھن کردار جنوں آندے ہیں تیرے کرتوت تیرے لچھن تیرا کردار او کی ہے اپنا ویخ تو اللہ فرماتے الحقنا بہم ذریتہم ہم ملا دیں گے ان کے ساتھ ذریتہم ان کی اولاد کو بھی سبحان اللہ پھر کہو سبحان اللہ اللہ فرماتے ہیں وما علتناہم من عملہم ہم نہیں کمی کریں گے ان کے اعمال میں من شیئن کچھ بھی ذرہ برابر بھی انہیں ہو سکتا شک پیندا بھی او ماں باپ بڑے نیک سی ٹھیک ہے تے وہ بڑے اچے مرتبے تے بالا کھانے تے ہون گے تے یہ جڑی اولاد ہے گو یہ گھٹ درجے گھٹ نیک ہے ٹھیک ہے یہ تھلے رہن نہیں اللہ فرماندے ہیں اسی بھی انہاں نو انہاں دے برابر کر دیاں گے تے انہاں دے عمل اندر کوئی کمی انہاں دے ثواب اندر کمی نہیں آئے گی کسی قسم دے انہاں دے عمل اور ثواب اندر کمی نہیں آئے گی یہ اللہ دی تقسیم ہے یہ اللہ اپنا فضل کر رہے ہیں اچھا جی وما علتناہم من عمل من شیء اور نہیں ہم کمی کریں گے من ان کے عمل سے من شیئن کچھ بھی ذرہ برابر بھی ہم کمی نہیں کریں گے کل امرئ بما کسب رہین ہر آدمی امرئ ہر آدمی جو بھی کوئی ہے بما کسب رہین جو اس نے کیا ہے جو اس نے کمایا دنیا رہین موسم گروی ہے گرفتار ہے کتنے شاید گروی رکھ دیتی بیما کسب رہین موسم گروی ہے اس میں گرفتار ہے جو اس نے کیا اس دنیا میں اچھا وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ سبحان اللہ اللہ فرماتے ہیں ہم ان کو دیتے رہیں گے مسلسل امدادناہم ہم ان کی مدد کریں گے دیتے رہیں گے ان کو میوے کی میوے فروٹ ہمیشہ دیتے رہیں گے مکن نہیں دینا اللہ نے مکن نہیں دینا جو دل کرنا نا جو دل کرنا وہی ٹانیاں کے آ جانیاں چون دے کچھ مت ادھر باغ سمجھ لیں گے ساڈے گھر نا واللہ دے جڑے ہو جڑے جنت دے واللہ مما یشتہون اور گوشت دے گے جس کو وہ جیسا گوشت چاہیں یہ تھے فارمی مرغائی ہے نا تو جیڑا گوشت چون گے وہ تھے جنت لبسی جیڑا بھی دل کرن گے بھوجواں تاں ملے گا روسٹ تاں ملے گا ملائی بوٹی تاں ملے گا ٹکا بوٹی تاں ملے گا ہے نا ساری چیزاں تھوڑی جیڑا پیزا چون گے تاں ملے گا پیزے دے سیخ خواب لگا ملے گا سب کچھ ملے گا مما یشتہون جو تم چاہو گے یا اشتہا جو تم چاہو گے تم کو وہ ملے یتنازعون فی اکاسن وہ ایک دوسرے سے جتنا نہیں دنیا پہ دوست یار بیٹھے ہوں
ਤੇ ਮਸ਼ਰੂਬ ਚੱਲਦੇ ਹੋਵੇ, ਵਿਸਕੀ ਚੱਲਦੀ ਹੋਵੇ ਘੁੱਟ, ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਕੋ ਖੋਂਦੇ, ਕੋਈ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗਦਾ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਯਤਨਾਜ਼ਾਊਨ ਫੀਹਾ ਕਾਸਨ, वो एक दूसरे से छीना झपटी करेंगे। ਯਤਨਾਜ਼ ਇਹ महफिल ਦਾ ਸਰੂਰ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ महफिल ਲੱਗਦੀ ਸੀ, ਆ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਘੁੱਟ ਛੁੱਟ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਕੋ ਖੋਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗਦਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕਹਿੰਦਾ यतनाज़ाऊन, वो एक दूसरे से छीनेंगे, छीना झपटी करेंगे, फिया उसमें कासन, वो क्या होगी, वो शराब होगी, शराब के प्याले होंगे, तो लेकिन गले ला लगम फिया, ना उसमें लगवियत होगी, वला तासीम, और ना उसमें गुनाह होगा। इत्थे पी के डिग पैंदे नाली च ते लिटर वाध दे, पुलिस जी बाग फिर कर रही है, तो दुनिया के छाड़ो शराबी कुत्ता, वो कोई गल हो सकती है, क्यों है और बोलता नहीं, इंज नहीं कहते लोग शराबी, और छाड़ो दी केड़ी गल है, शराबी कुत्ता दल्ला बगैर तो ना धी की पछाण ना मां की पछाण, उन्होंने की है। अल्लाह कहते जी वो असी देनी है ना, उत्थे जन्नत शराबन तहूरा, क्यों है, इकबाल में तर्जमा होंदा है, वो पकीदा शराब होनी है, पकीदा शराब, तो फिर ओदे विच की है, ला यसमाउन फी लगमुलात, कोई गाली नहीं, कोई बकवास नहीं, कोई कुछ नहीं। तो अल्लाह यहाँ भी फरो यतनाज़ाऊन, ये यतना बाब मुफाला है, मुशारकत पाई जाती है, की पाई जाती है मुशारकत एक दूसरे दे नाल, वो एक दूसरे को कहते फड़ाए ना मैनू दरी बाजारा वारी लवाए ना, वो कहता मैनू ओदे कोल देखो यतनाज़ाऊन फीहा, ये महफिल का दुनिया के जो वहां अल्लाह सुरूर देगा, कासन प्याले हो गए उनके, किसके, मशरूब के, आपके ला लगवन, उसमें कोई लगवियत नहीं हुई, लगव नहीं होगा, चवल नहीं मारनगे, जनती पी के मौजा लैणगे अपनियां, इत्थे ते पी के पुलिस भी कुटदी है, मैं डिगे वेखे शराब पी के नालियां ते, अल्लाह दी कसम उतो पुलिस ने डंडे मारनी, मेखे फैसलाबाद हो, वला तासीम, और ना ही यतूफु अलैहि गिलमान, और घूमेंगे उन पर उनके गिलमान, उनके गुलाम, तो कैसे होंगे, कअन्नहुम लुअलुम मकनून, वो ऐसे के मोती है छुपे हुए, जिन्हें लड़के 10-10 साल 12-12 साल 14 गुलाम जो खिदमत पे ममूर होंगे, वो घूमेंगे, इंज गर्दश दौर लगा होगा, क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए, लो जिस तरह मोती छुपे हुए। वो जो जन्नत में गिलमान हो गए ना, गिलमान जन्नत में, वह यतूफू, और वो घूमेंगे गर्दश करेंगे, अलैहिम उन पर गिलमान गुलाम उनके, कअन्नहुम गोया के वो लो मखनून, गोया को मोती छुपे हुए, मोती देखिया, और जिमें सिप्पी दे अंदर मोती हुंदा, हीरा मोती सिप्पी दे अंदर हुंदा, ते उन किसी किस्म दी कोई ओदे उत्ते नक्स नहीं हुंदा, जदों कढदे ना हीरे एवं दी नहीं कीमत करोड़ां दे विच हीरियां दी, जेडे हीरे कोई नूर हीरा जेड़ा उत्थे चुरा के लै गया मलका बरतानिया लगा, इंडिया भी चुराया ना कोई नूर, तो ये जेडे इस तरह के गिलमान होंगे खूबसूरत, तो फिर क्या अल्लाह कहते व अकबाला बाजुहुम अला बाजी यतसालून, और वो एक दूसरे से जनती मुतवज्जे होंगे, एक इधर तख्त बैठा है कि सुना भाई कुछ गपियां हो रही हैं, वो सब फिर की करेंगे, वो अकबाला मुतवज्जे होंगे, बाज उनका अला बाज यतसालून, वो एक दूसरे से पूछेंगे सवाल करने, सुना फिर भाई जिदा गल्ला नहीं कर दे, यतसाल, ये भी बाब मुफाला है, मुशारकत पाई जाती है, एक दूसरे से वो पूछेंगे सवाल कर, यार दुनिया च असीं किवें रहे सी, की करदे रहे सी दुनिया च असीं, अज अल्लाह ने सानू एडा सोहना मुकाम दिता, तो वो फिर उत्थे कहणगे, कालू वो कहेंगे इन्ना कुन्ना कबलु फी अहलिना मुशफिकी, वो कहेंगे कालू कहिन्ना कुन्ना, बेशक थे हम कबलो इससे पहले फी अहलिना, अपने घर वालों में मुशफिकीन, डरने वाले, हम अपने घर में रह के अल्लाह से डरने वाले थे, कोई हराम नहीं करते थे, हलाल खिलाते थे, कोई खोत रोड नहीं करते थे, कोई सूद रिश्वत का बाजार गर्म नहीं करते थे, कोई किसी के हक नहीं दबाते थे, हम अल्लाह से अपने अहल में, हमारे बच्चे भी भूखे होते थे, उनके लिबास भी बेहतर नहीं होते थे, लेकिन हम अल्लाह की दी हुई रोजी पर कनात करते थे, फी अहलिना मुशफिकून, हम अपने बीवी बच्चों में क्या थे, अल्लाह से डरने वाले। फमन अल्लाह अलैना, पास एहसान किया अल्लाह ने हम पर, अल्लाह ने बहुत नाले तो सोना तो नाले तो इंज करना चंगी गल है,
فمن اللہ احسان کیا اللہ نے ہم پر، ووقانا عذاب السموم پس بچا دیا ہم کو اللہ نے سموم گرم لو والے عذاب سے، یعنی جہنم کے عذاب سے اللہ نے ہم کو، یہ اللہ سے ڈرنے کا کمال ہے، اللہ سے خشیت کا کمال ہے۔ ہاں دنیا میں ڈرتے جاؤ، یہاں ڈرے گا اللہ وہاں مسکرائے گا تمہیں، یہ یہاں مسکراتے رہے ڈر ہی نہ رکھا تو پھر اتھے روواں گے اور مڑ کیوں نہ، کیوں بھائی پھر دجدر فرشتے ایدوں میں اللہ پھاڑ لو ہو جانے۔ اللہ ساڑھے دے رحم کرے، اللہ معاف کر دے جدو تو ہونا کی اس وقت دن قیامت میں۔ وَوَقَانَا اور بچا دیا ہم کو عذاب السموم گرم لو کے عذاب سے، یعنی جہنم کے عذاب سے، اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُوهُ سبحان اللہ، اے آیت میں ٹھنڈ پا دیں دی کہ جس نے پڑھنا اِنَّا كُنَّا بے شک ہم من قبل اس سے پہلے نَدْعُوهُ ہم اسی کو پکارتے تھے، ہم صرف اسی کو پکارتے تھے، اسی اللہ کو پکارتے تھے، نہ کسی اور کو، نہ ولی کو، نہ بزرگ کو، نہ نبی کو، نہ علی کو، نہ ابو بکر کو، نہ عمر کو، نہ مزار کو، نہ شراف کو، نہ کس کو نہیں، صرف اللہ کو پکارتے تھے، اللہ سے دعائیں کرتے تھے، اللہ سے التجائیں کرتے تھے۔ انا کننا ذہن سے بٹھا لو اس بات، ندعو ہو ہم صرف اور صرف اسی کو صد مارتے تھے، اسی کو پکارتے تھے، انہو بے شک وہی، هو البر الرحیم بے شک وہی ہے بر الرحیم، احسان کرنے والا، رحیم اور رحم کرنے والا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔